बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज 26 अप्रैल 2020 है, रमज़ानुल मुबारक का तीसरा रोज़ा 1441 हिजरी। गुज़श्ता 24 घंटों की कुछ खबरें आपके साथ शेयर करूँगा, जिसमें शामिल है कि कर्फ्यू की खिलाफ वर्जी रिपोर्ट कैसे दर्ज करवाएँ, शाह सलमान के मुहाफिज के ख्वाब क्या थे, 5 किस्म के सैनिटाइज़र इस्तेमाल ना करें, कोरोना से बचाव के लिए 13 अहम मशवरे, रमज़ान में मक्का की रौनकें अब कैसी हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये अपडेट पसंद आएगी। चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल का बटन लाजमी दबाएं और वीडियो लाइक लाजमी कर दें। कर्फ्यू की खिलाफ वर्जी रिपोर्ट कैसे दर्ज करवाएं। सऊदी वजारत दाखिला ने कर्फ्यू की खिलाफ वर्जी की रिपोर्ट का तरीक़ाकार जारी किया है। आजल वेबसाइट के मुताबिक कुलना अमन एप्लीकेशन की मदद से कर्फ्यू की खिलाफ वर्जी की रिपोर्ट आसान हो गई है। एप्लीकेशन में एक नई सहूलत का इजाफा किया गया है। कुलना अमल एप्लीकेशन ट्विटर पर वीडियो क्लिप शेयर की है, जिसमें खिलाफ वर्जी की रिपोर्ट का तरीक़ाकार बताया गया है। तरीक़ाकार में बताया गया है कि मकामी शहरी या मुकीम गैर मुल्की एप्लीकेशन में जाएं। इसमें एक फ़ोल्डर है जिसका नाम है बलागात मना तजूल, यानी कर्फ्यू खिलाफ वर्जी की रिपोर्ट खाने का इंतखाब करें और रिपोर्ट दर्ज करें। साथ ही वीडियो, तस्वीर या व्हाट्सएप क्लिप मुंसलिक करें। आखिर में एक फ़ोल्डर रफ़ा बलाग पर पुश करें। इस तरीक़ाकार से कर्फ्यू की खिलाफ वर्जी की रिपोर्ट मुतलका हुकाम तक पहुँच जाएगी। याद रहे कि वजारत दाखिला ने इंतबाह किया था कि जो शख्स भी कर्फ्यू की खिलाफ वर्जी करेगा, इस पर 10,000 रियाल का जुर्माना होगा। दूसरी मरतबा खिलाफ वर्जी पर जुर्माना दुगना होगा, जबकि तीसरी खिलाफ वर्जी पर जुर्माने के अलावा 20 दिन तक जेल भी होगी। सऊदी वजारत दाखिला ने मकामी शहरियों और गैर मुल्कियों से अपील की थी कि वो खुद को ज़्यादा से ज़्यादा घर के अंदर रखें और याद रखें कि कर्फ्यू तमाम इंसानों को मुहल्लक वायरस नए कोरोना से बचाने के लिए लगाया गया है। कोरोना से बचाव के लिए 13 अहम मशवरे। सऊदी माहिर नफ्सियात ने कोरोना वायरस से बचाव और जहनी सेहत का मज़ाक़मती निज़ाम मजबूत बनाने के लिए 13 अहम मशवरे दिए हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक दमाम में समाजी बहबूद मरकज़ के कंसल्टेंट और माहिर नफ्सियात डॉक्टर फ़हद ने कहा है कि जो लोग आला दर्जे की जहनी सेहत के मालिक होते हैं, वो कोरोना वायरस की जद में आने पर इससे जल्द सेहतयाब हो जाते हैं। डॉक्टर फ़हद ने इस हवाले से दिए गए मशवरे में कहा कि अहम बात यह है कि नौशाए तकदीर पर ईमान रखें और अल्लाह से कुर्बत हासिल करें। हाउस इंसुलेशन को मुअल्लक वायरस से बचाव के लिए दफ़ाई ज़रूरत तस्वर करें। माहिर नफ्सियात का कहना था कि घर में पसंदीदा कामों में खुद को मशगूल रखें। ऐसा करने से सुकून मिलेगा और जहनी सेहत बेहतर होगी। डॉक्टर ने एक मशवरा ये भी दिया कि कोरोना के मुतासरीन की तादाद गिनने की बजाय सेहतयाब अफराद की तादाद पर तवज्जो मरकूज़ करें। कोरोना से मुतल्लिक़ खबरें पढ़ें, लेकिन हकीकत हाल जानने के लिए, ना कि खौफ में मुब्तला होने के लिए। कोरोना से निपटने के लिए ज़रूरी है कि तनाव और मनफी बातों से दूर रहें, मुस्बत जहन रखने वालों से राब्ते बढ़ाएं और अफवाहों से दूर रहें। उन्होंने मज़ीद कहा कि कोरोना वायरस की हकीकत को समझें। ऐसा करने से ये एहसास पैदा होगा कि वो हिफाजती तदाबीर के सामने बेहद कमज़ोर है। अहल खाना के साथ समाजी मेल मिलाप रखें और रिश्तेदारों के साथ ऑनलाइन ताल्लुकात बनाएं। घर में वर्जिश करके अपना हौसला बढ़ाएं। यह भी मशवरा दिया कि घर में खाली ना बैठें, कोई ना कोई मुफीद मशगला इख्तियार करें और सेहत बख्श खुराक लें, क्योंकि इससे जहनी और जिस्मानी सेहत मजबूत होती है। शाह सलमान के मुहाफिज अल-फ़ाहम के ख्वाब क्या थे। सऊदी हुक्मरानों के मुहाफिज मेजर जनरल अब्दुल अजीज़ अल-फ़ाहम से मुतल्लिक MBC चैनल पर डॉक्यूमेंट्री पेश की गई है। याद रहे कि मेजर जनरल पहले शाह अब्दुल्ला के साथ 10 बरस मुंसलिक रहे, बाद अज़ां इन्हें शाह सलमान का खसूसी मुहाफिज मुकर्रर किया गया। डॉक्यूमेंट्री की पहली किस्त में दिखाया गया है कि अब्दुल अजीज़ ने कहाँ और कैसे ज़िंदगी गुजारी। दोस्तों, रिश्तेदारों और रफ़काए कार की ज़ुबानी इनकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ ऐसे पहलू पेश किए गए जिनसे माशरा अभी तक नावाकिफ़ था। उनसे मुतल्लिक स्कूल के टीचर का कहना है कि बचपन से ही ऐसा लगता था कि ये अपनी ज़िंदगी में आगे चलकर बड़ा आदमी बनेंगे। प्राइमरी क्लास से ही नज़र आने लगा था कि बड़ा जहन, समझदार और तेज़ तरार है। स्कूल की सकाफ़ती अमली सरगर्मियों और स्पोर्ट्स प्रोग्रामों में हिस्सा लेने के साथ साथ क्लास के साथियों का भी ख्याल रखते। प्राइमरी के टीचर ने उस वक़्त एक मीटिंग में कहा था कि ये एक बड़े कमांडर बनेंगे। डॉक्यूमेंट्री में बताया गया है कि अब्दुल अजीज़ ने प्राइमरी स्कूल के एक टीचर से अपने दिल की बात बयान करते हुए कहा था कि वो अफसर बनना चाहता है। टीचर ने बाद अज़ां मजाक से इससे कहा था कि तुम्हारा इससे कोई वास्ता नहीं। इस बार उन्होंने कहा था कि मैं कलमकार नहीं बल्कि कमांडर बनना चाहता हूँ।
عبدالعزیز کے بارے میں ان کے سگے بھائی نواف نے بتایا کہ جب بھی والدہ سے دریافت کیا جاتا کہ آپ کے بیٹوں میں سب سے زیادہ پیارا کون ہے تو یہی جواب ملتا کہ عبدالعزیز سے پیارا کوئی نہیں۔ میرے 6 بیٹے ہیں اور ان میں سے 5 میرے لیے ہیں اور ایک کو میں نے وطن عزیز کی خدمت کے لیے وقف کر دیا ہے۔ عبدالعزیز بڑے باعزم اور قوت ارادی کے مالک تھے۔ ایک مرتبہ کمانڈو کے ٹریننگ سیشن میں ان کا پیر زخمی ہو گیا تھا۔ اس موقع پر انہوں نے جو جملہ کہا تھا وہ بے حد مقبول ہوا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس وقت تک نہیں نکلوں گا جب تک کہ مجھے دھکے دے کر نہ نکالا جائے۔ میجر جنرل 46 برس تک خادم حرمین شریفین کے ذاتی محافظ کے طور پر کام کرتے رہے۔ 28 ستمبر 2019 کو جدہ شہر میں ذاتی تنازع پر ان کی ہلاکت ہوئی۔ ان کی موت کا واقعہ خلیج سمیت تمام عرب ممالک میں #عبدالعزیز عالمی ٹرینڈ بن گیا تھا۔ 5 قسم کے سینیٹائزرز ہرگز استعمال نہ کریں۔ سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی نے صارفین سے کہا ہے کہ وہ 5 قسم کے سینیٹائزر استعمال نہ کریں۔ ان میں میتھنول کی مقدار مقررہ حد سے زیادہ ہے۔ اتھارٹی کے مطابق ان میں ایتھانول اور ایزوبرونول کی مقدار مقررہ حد سے کم ہے۔ یہ 5 سینیٹائزر ہاتھوں کے لیے نقصان دہ ہیں۔ سینیٹائزر جیل میں خامیاں ریکارڈ کی گئی تھیں۔ الوطن اخبار کے مطابق سعودی FDA نے واضح کیا ہے کہ سعودی مارکیٹ میں ان دنوں 5 قسم کے ایسے سینیٹائزر جیل فروخت ہو رہے تھے جن میں خامیاں ریکارڈ کی گئی ہیں۔ اتھارٹی کے اہلکاروں نے 5 کے نمونے لے کر لیبارٹری بھیج دیے تھے جہاں سے ان کے بارے میں منفی رپورٹ آ گئی ہے۔ سعودی FDA نے 5 سینیٹائزر پر جو ہاتھوں کو جراثیم کش مادے سے صاف کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں استعمال پر پابندی لگا دی ہے۔ صارفین سے کہا گیا ہے کہ وہ ان میں سے کوئی بھی استعمال نہ کریں۔ اگر کسی کے پاس 5 سینیٹائزر میں سے کوئی ایک بھی ہو تو وہ اسے تلف کر دیں۔ کسی بھی سینیٹائزر کے بارے میں شک و شبہ ہونے پر وزارت تجارت کے شکایتی نمبر 1900 پر رابطہ کر کے استفسار کر سکتے ہیں۔ سعودی FDA نے صارفین سے کہا ہے کہ اگر وہ کسی بھی دوا یا غذا کے استعمال کے سائیڈ ایفیکٹ محسوس کریں تو مشترکہ نمبر 19999 پر رابطہ کر کے شکایت درج کرا دیں۔ در اندازی کی 8721 کوششیں ناکام۔ سعودی سرحدی فورس نے کہا ہے کہ گزشتہ 1 ماہ کے دوران 8721 افراد کو سعودی عرب در انداز ہونے سے روک دیا گیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سرحدی فورس نے بتایا ہے کہ مملکت کی جنوبی سرحد سمیت سمندری سرحد سے در اندازی کی کوشش کرنے والے افراد گرفتار ہوئے ہیں جنہیں ضابطے کی کارروائی کے بعد متعلقہ محکمے کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ فورس نے کہا ہے کہ گزشتہ ماہ کے دوران منشیات سمگلنگ کرنے کی متعدد کوششیں ناکام بنا دی گئی ہیں۔ فورس نے بتایا ہے کہ جازان، نجران اور عسیر میں 1076 کلو حشیش ضبط کی گئی ہے جسے بیرون ملک سے لایا جا رہا تھا۔ فورس نے کہا ہے کہ گزشتہ 1 ماہ کے دوران متعدد کارروائیوں کے نتیجے میں 1377 کلو نشہ آور پودا قات پکڑا گیا ہے۔ فورس نے بتایا ہے کہ قات سمگل کرنے کی کوشش کرنے والے 101 افراد پکڑے گئے ہیں۔ ان میں سے بیشتر غیر ملکی ہیں جبکہ بعض کارروائیوں میں مقامی شہری بھی گرفتار ہوئے ہیں جو سمگلروں سے مال خرید کر مقامی مارکیٹ میں سپلائی کرتے تھے۔ سیکیورٹی فورس نے کہا ہے کہ مملکت کی سرحدیں محفوظ اور محافظ چوکنا ہیں، کسی کو بھی خلاف ورزی کی اجازت نہیں ہوگی۔ سعودی عرب میں بھی اس سال رمضان ہر برس سے مختلف ہے۔ کرونا بحران کی وجہ سے نہ صرف یہ کہ مشرق و مغرب کے ممالک بلکہ مکہ مکرمہ کا منظرنامہ بدلا ہوا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق رمضان کے دوران مکہ میں کچھ ایسے رواج اور رسمیں دیکھنے میں آئی تھی جس کا اس سال کوئی نام و نشان نہیں۔ رمضان کے رسم و رواج کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ اہل مکہ کی پہچان ہے۔ کنگ عبدالعزیز اکیڈمی کے متحد مکہ مکرمہ ہسٹوریکل سینٹر کے ڈائریکٹر فواز نے بتایا کہ دنیا کے دیگر ممالک کی طرح ہمارے یہاں بھی کرونا کی وبا ڈیرا ڈالے ہوئے ہے۔ سعودی شہری وبا کو پھیلنے سے روکنے کے لیے صحت حکام کی مقرر کردہ پابندیوں کا احترام کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں احساس ہے کہ کرونا عالمی وبا ہے، اس سے نمٹنے کی ذمہ داری حکومت کی ہی نہیں بلکہ اس سرزمین پر آباد ہر انسان کی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ کرونا کو پھیلنے سے روکنے کے لیے تمام شہری اور مقیم غیر ملکی گھروں میں رہیں۔ وبا سے بچنے کی خاطر قیادت کے حکام کی تعمیل میں سب لوگ گھروں میں ہیں اور مساجد کا رخ نہیں کر رہے۔ انہوں نے بتایا کہ اہل مکہ کی عادت تھی کہ وہ رمضان میں خاندان کے بزرگ کے ہاں جمع ہوتے۔ ایک رسم یہ تھی کہ اہل مکہ رمضان بھر رات کو بیٹھتے جہاں انفرادی، خاندانی اور ملکی مسائل پر گفت و نشید کیا کرتے تھے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اپڈیٹ۔
امید کرتا ہوں کہ یہ اپڈیٹ آپ کو پسند آئی ہوگی. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کر لیں, بیل کا بٹن لازمی دبائیں اور ہماری اس ویڈیو کو لازمی لائک کرتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.